मौलाना शमसुद्दीन के तमाम बयानात और डेली दर्स कुरान को सुनने के लिए मौलाना शमसुद्दीन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया की जिंदगी के अंदर आखिरी दौर के अंदर 3 आदमी जो है उन्होंने नबूवत का दावा किया और चौथी एक औरत भी थी। 3 आदमी जिन्होंने नबूवत का दावा किया, मुसैलमा कज़्ज़ाब, असवद अंसी यमन के अंदर, और तुलैहा बिन खुवैलिद असदी, असद कबीले का तुलैहा नामी शख्स। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के आखिरी अय्याम में इन्होंने दावे नबूवत, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को 2 बातें फरमाई। एक ये बात फरमाई कि उसामा का लश्कर जो आपने खुद तैयार करवाया, फरमाया इसको हर सूरत में रवाना किया जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हो गए, उस ना करें, तैयारी मुकम्मल हो चुकी थी, मगर आप बीमार हुए तो लश्कर जो है वो भी मदीना मुनव्वरा से बाहर 8 मील बाहर लश्कर को भी रोक दिया गया कि आपकी बीमारी जो है वो खतरनाक सूरत इख्तियार कर रही है, इसलिए रुक जाओ। रुक गए। 14 रोज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई। तो अब आपकी वफात के बाद सबसे पहला मसला जो है वो यही था कि हजरत उसामा के लश्कर को बाहर भेजा जाए, और कोई लश्कर जो है अभी तक था नहीं। मदीना मुनव्वरा उसकी वजह से खाली हो जाना था और खाली हो रहा था। आपका हुक्म यह था कि इस लश्कर को हर सूरत में भेजा जाए, और दूसरा आपका हुक्म यह था कि ये लोग जिन्होंने नबूवत के दावे किए हैं इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। हजरत मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनको आपने अपनी जिंदगी के आखिरी अय्याम में यमन का हाकिम बनाकर भेजा, आमिल बनाकर भेजा, अमीर बनाकर भेजा, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक वो यमन के अंदर जिसने दावा नबूवत का किया था उसके खिलाफ कार्रवाई की, और उस कार्रवाई के अंदर वो कामयाब हुए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही इलाही से ये बता दिया कि मुआज़ इब्न जबल का लश्कर जो है वो कामयाब हो गया, और मुद्दई नबूवत जो है उनके लश्कर के हाथों से कत्ल हो गया है। ये आपने वही से इत्तला दे दी। बाद में वहां से हजरत मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जिन सहाबा को इत्तला देने के लिए भेजा, तो वो सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत के इब्तदाई दिनों के अंदर वहां पहुंचे। यमन से सफर करके तो वहां पहुंचे और सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह को इत्तला दी, जबकि वही के जरिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले इत्तला दे चुके थे, और ये इत्तला आ गई, गोया उसका खातिमा हो गया। अब 2 आदमी रह गए, एक मुसैलमा कज़्ज़ाब और दूसरा तुलैहा बिन खुवैलिद असदी। तो उसके बाद उन दोनों के मुतल्लिक़ कार्रवाई के लिए अब फौरी तौर पर अमल दरामद नहीं हो सकता था, इसलिए कि हजरत उसामा का लश्कर वो पहला आपका हुक्म था कि इसकी तामील करके इसको रवाना किया जाए। तो आपकी वफात के फौरन बाद सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को के हाथ पर जब बैत खिलाफत हो गई, तो उस वक़्त हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ने सबसे पहला काम यही किया कि हजरत उसामा के लश्कर को रवाना फरमाया। रवाना फरमाने से पहले आपने सहाबा से मशवरा किया, जो शूरा के लोग थे, अकाबिर सहाबा, उनसे मशवरा किया
تو اکثریت یہی کہہ رہے تھے کہ حضرت مدینہ منورہ کے اندر تو کوئی لشکر نہیں ہے اور باہر سے ابھی کوئی جماعت تیار بھی نہیں ہوئی، تو یہاں پیچھے کون نگرانی کرے گا؟ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس موقع پر یہ بات فرمائی کہ اگر ابو بکر کو باہر کے درندے بھی آ کر مدینہ منور شہر کے اندر داخل ہو کر کھا جائیں اور کوئی آدمی بھی شہر کی حفاظت کرنے والا نہ ہو، تو تب بھی ابو بکر اس لشکر کو روانہ کر کے رہے گا جس کا جھنڈا اللہ کے رسول نے خود اپنے دستے اقدس سے باندھا ہے۔ فرمایا کچھ ہو جائے میں اس لشکر کو ضرور بھیجوں گا، اور اس جھنڈے کو میں نہیں کھول سکتا جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے باندھا ہے۔ صدیق اکبر کے یہ الفاظ سن کر شورا ساری جو ہے اس نے پھر کہا کہ حضرت ٹھیک ہے، آپ کی رائے منظور۔ ساری شورا نے تصدیق کر دی، اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھتے تھے اس بات کو کہ پیچھے مدینہ کی حفاظت کرنے والا کوئی بھی نہیں، لشکر کا کوئی حصہ 2 4 10 15 آدمی بھی موجود نہیں ہے، لیکن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا تقاضا یہ تھا کہ اس لشکر کو ہر صورت میں بھیجنا ہے، اور صدیق اکبر یہ سمجھتے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں پر عمل کرنے سے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد پر عمل کرنے کی وجہ سے کوئی نقصان نہیں ہو سکتا، کوئی نقصان نہیں ہو سکتا، بلکہ فائدہ ہی فائدہ ہے۔ اور وہ لوگوں نے آنکھوں سے دیکھ لیا۔ حضرت اسامہ کا لشکر فتح کر کے وہاں دشمنوں کو دلیل و خوار کر کے واپس یہاں مدینہ منورہ میں پہنچا، اور اس کے بعد اگلی رات کو ایک قبیلے کے بدماشوں نے مدینہ منورہ پر حملہ کیا، تو اس وقت تو لشکر موجود تھا۔ 1.5 مہینہ تک کسی کو مدینہ منورہ کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھنے کی ہمت نہیں ہوئی۔ صدیق اکبر کا یقین اتنا مکمل اور کامل تھا، سمجھتے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر عمل کرنے میں مسلمان کو گھاٹا نہیں ہے، فائدہ ہی فائدہ ہے۔ اس لیے مسلمانوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات، ان کے فرامین، ان پر عمل کر کے جس طرح صحابہ کرام نے وہ سارے وعدے جو اللہ اور اس کے رسول نے کیے تھے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھے، اسی طرح آپ کے لیے بھی وہی وعدے ہیں، بشرطے کہ آپ بھی اسی طرح ہی عمل کریں جس طرح انہوں نے عمل کیا۔